आगाज में अब कोई रोकेगा ना टोकेगा। नई हुकूमत की नई ECL पॉलिसी पर अमल दरामद का आगाज हो गया। वजीर आजम शहबाज शरीफ और पीपल्स पार्टी कायद आसिफ जरदारी समेत 100 से जायद बड़े नाम एग्जिट कंट्रोल लिस्ट से खारिज कर दिए गए। अदालतों और हसास इदारों की सिफारिश पर शामिल किए गए नाम फहरिस्त में बरकरार रहेंगे। इस्लामाबाद से देखिए आदिल तनौली की रिपोर्ट। लंदन जाओ, दुबई जाओ, जहां जाना है चले जाओ, अब कोई रोकेगा ना टोकेगा। शहबाज हुकूमत की ECL पॉलिसी के तहत 100 से जायद अहम शख्सियात को बैरून मुल्क सफर का परवाना मिल गया। इब्तिदाई तौर पर निकाले गए बड़े नामों में वजीर आजम शहबाज शरीफ, साबिक सदर आसिफ अली जरदारी और वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह के नाम शामिल। वजीर रेलवेज ख्वाजा साद रफीक, वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ, साबिक वजीर आजम शाहिद खाकान अब्बासी और जाली रहनुमा फरियाल तालपुर का नाम भी ECL से हट गया। अहम अफराद के नाम नैब और FIA की सिफारिश पर एग्जिट कंट्रोल लिस्ट में डाले गए थे। नई पॉलिसी के तहत 4 माह के बाद ECL से नाम अज खुद खारिज हो जाएंगे। अदालतों और हसास इदारों की सिफारिश पर ECL में शामिल किए गए नाम फहरिस्त में बरकरार रहेंगे। आपको बताएं कि बिलावल भुट्टो जरदारी बरतानिया के 3 रोज़ा दौरे के बाद इस्लामाबाद पहुंच गए हैं। बिलावल भुट्टो ने बरतानिया में नवाज शरीफ से 2 मुलाकातें की। शहरी रहमान, कमर जमान कायरा और नवीद कमर लंदन में ही मौजूद हैं। वजीर आजम के मुशीर कमर जमान कायरा कहते हैं बिलावल भुट्टो 1-2 रोज में वजीर खारजा का हलफ उठाएंगे। बिलावल साहब कब तक फॉरेन मिनिस्टर के हल्फ उठा रहे हैं? मेरा ख्याल है अगले 1 या 2 महीने। वो आज गए हैं जी, कल नहीं तो मेरा ख्याल है परसों। अच्छा, ये आप कंफर्म कर रहे हैं कि वो मैं अभी इसलिए मैंने कल नहीं तो शायद परसों मैंने कहा है, लेकिन 1 आध दिन में हो जाएगा। ये प्रिंसिपल ही तय है, इसमें कोई रुकावट है नहीं। सदर कौन बनेगा सर? सदर का वक्त अभी तो सदर का ऑफिस में बैठे हुए हैं ना, जब सदर का ऑफिस खाली हो गया फिर बात करेंगे। अब आपको ये अपडेट दें कि वजीर आजम शहबाज शरीफ ईद के बाद डेरा इस्माइल खान का दौरा करेंगे। मौलाना फजलुर रहमान ने वजीर आजम को DI खान के दौरे की दावत दी है। शहबाज शरीफ दौरा DI खान के दौरान मेगा प्रोजेक्ट्स का ऐलान करेंगे। वजीर आजम शहबाज शरीफ डेरा इस्माइल खान में जलसा-ए-आम से खिताब भी करेंगे। अहम दौरा वजीर आजम शहबाज शरीफ का ईद के बाद डेरा इस्माइल खान का। मौलाना फजलुर रहमान ने वजीर आजम को DI खान के दौरे की दावत दी है और इसी के साथ साथ वजीर आजम शहबाज शरीफ डेरा इस्माइल खान में जलसा-ए-आम से खिताब भी करेंगे। और चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान कहते हैं कि कौमी सलामती कमेटी में वाज़ेह हो गया कि मरासला हकीकी था। मुदाखलत और साजिश से मुतालिक जब मरासले का कहता था तो सब ने ये कहा कि झूठ है, साजिश साबित हो गई है। अब सुप्रीम कोर्ट खुली समाअत करे। उन्होंने चीफ इलेक्शन कमिश्नर को जानिबदार करार देते हुए इस्तीफे का मुतालबा कर दिया। कारकुनों को इस्लामाबाद मार्च के लिए तैयारियों की हिदायत भी कर दी। करारदाद में मुस्तरद डिसअलाउ करने की रूलिंग देता हूं। साजिश साबित हो गई है। नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल की मीटिंग ने कंफर्म किया कि वो मुरासला जेन्युइन था। मैं ये चाहता हूँ सुप्रीम कोर्ट को अब वो करना चाहिए जो तब करना चाहिए था। सुप्रीम कोर्ट के अंदर ओपन हियरिंग हो इसके ऊपर, कोई कैमरा हियरिंग नहीं मांगते, क्योंकि ये इतनी बड़ी वारदात हुई है एक मुल्क की सॉवरेंटी के खिलाफ, हमारी आज़ादी के खिलाफ, जो कि इनकी हुकूमत ने भी अब साबित कर दिया। लंदन में बैठ के उसने पूरी साजिशें की बैरून मुल्क के साथ। यहाँ जो छोटा भाई था वो पूरी तरह मुलव्वस था और जरदारी पूरा मिला हुआ था, ये मिले हुए थे साथ। तो जब हमने पार्लियामेंट की नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग बुलाई तो इन्होंने बॉयकॉट कर दिया, क्योंकि शहबाज शरीफ को पता था कि मुरासला जेन्युइन है। शहबाज शरीफ ने कहा था कि जी अगर मुरासला सही निकलेगा तो वो मेरे साथ आ जाएगा, खुदा के वास्ते मेरे पास ना आना, तुम्हारे तरह के चोर को मैं अपने साथ नहीं रख सकता, लेकिन कम माफी तो मांगो मेरे से। आज अगर अपनी सॉवरेंटी के लिए हमारे इदारे नहीं खड़े होंगे तो हमेशा के लिए पाकिस्तान के वजीर आजम धमकियां बर्दाश्त नहीं करेंगे, वो अपनी कुर्सी बचाने के लिए हाथ खड़े कर देंगे। इलेक्शन कमिश्नर को रिजाइन करना चाहिए, सारे फैसले ही हमारे खिलाफ करता है। सब तैयारी करें इस्लामाबाद की हकीकी आज़ादी की मार्च के ऊपर। 27वीं रात को शब दुआ कर रहे हैं, इसलिए हम करेंगे कि ये हकीकी आज़ादी की जो हमारी मार्च है इसको अल्लाह कामयाब करे। दूसरी जानिब लीगी नायब सदर मरियम नवाज कहती हैं इमरान खान ने आइन शिकनी की, अदलिया के अहकामात और कानून का मजाक बनाया, अब फसाद फैलाने की तैयारी कर रहे हैं। रियासत को इनसे एक फितने की तरह निमटना होगा। ट्विटर बयान में मरियम नवाज ने लिखा कि इदारों पर हमले और घेराव जलाओ का सबक भी जल्द इंतखाबात के लिए दबाव बढ़ाने का हरबा है।
कान खोल लो, तुम्हारी ये बात अब कोई नहीं सुनेगा। गुंडागर्दी और धमकियां अब तुम्हारी अपनी तबाही का बाइस बनेंगी। अमरीकी खत के ड्रामे की वजह से आरिफ नकवी के खिलाफ मुतवक्का फैसला है, क्योंकि वो जिस इल्ज़ाम में पकड़ा गया उस घपले में इमरान खान भी शरीक हैं। इमरान ने इससे लाखों डॉलर गैर कानूनी तौर पर लिए। ECP पर हमलावर होने की वजह से गैर कानूनी फंडिंग के नाकाबिले तरदीद शवाहिद हैं। मरियम नवाज ने ट्वीट में मजीद लिखा कि अपनी हुकूमत ना संभाल सका, अपनी पार्टी ना संभाल सका, तुम्हारा खेल हमेशा के लिए खत्म हुआ। इमरान खान बीमार जहन, गैर जमहूरी और फुस्ताई शख्स हैं। आपका स्याह दौर रात की स्याही की तरह मिट रहा है। वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब की साबिक हुकूमत पर तनकीद। रात को अदालतें खुलने की वजह बता दी। कहा अदालती अहकामात की धज्जियां उड़ाते हैं, फिर कहते हैं अदालतें रात को क्यों खोली गईं। आपका सदर पंजाब में आइन शिकनी कर रहा है, इसलिए रात को अदालतें खुलती हैं। पूरी कौम आरिफ अलवी की आइन शिकनी देख रही है। इमरान खान, सदर आरिफ अलवी और गवर्नर पंजाब समेत आइन शिकन टोले को आर्टिकल 6 की सज़ा मिलनी चाहिए। पूरी PTI बीमार पड़ जाए तब भी हमजा शहबाज हलफ ज़रूर लेंगे। नौमुंतखब वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज हलफ ना उठा सके। गवर्नर पंजाब बीमार हो गए। लाहौर हाई कोर्ट के हुक्म पर सदर मुमलिकत ने हलफ के लिए चेयरमैन सेनेट को जिम्मेदारी सौंपी। ऐवान सदर के मुताबिक लाहौर हाई कोर्ट के हुक्म से मुतालिक वज़ीर आज़म ऑफिस की समरी अभी ज़ेरे गौर है। लीगी रहनुमा अता तारड़ ने हमजा शहबाज से हलफ ना लेने पर तौहीन अदालत की पिटीशन दायर करने का ऐलान कर दिया। वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज की तकरीब हल्फ बर्दारी ताखीर का शिकार। गवर्नर पंजाब बीमार हो गए। लाहौर हाई कोर्ट के हुक्म पर सदर मुमलिकत ने हल्फ लेने के लिए चेयरमैन सेनेट को मुकर्रर तो किया, लेकिन ऐवान सदर के मुताबिक अभी समरी पर गौर और मुशावरत जारी है। वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह कहते हैं अगर सदर को ओहदे का ख्याल नहीं है तो इस्तीफा दे दें। आरिफ अलवी इमरान खान के गुलाम नहीं, सदर मुमलिकत बने। पंजाब 21 दिन से बगैर वज़ीर आला और काबीना के चल रहा है। आइन पर अमल का वक्त आते ही ये बीमार पड़ जाते हैं। और सियासी गर्मा गर्मी के बाद कुछ मौसम की गर्मी की बात करते हुए आपको बताएं कि शदीद गर्मी शुरू होने से पहले ही लोड शेडिंग का जिन बोतल से बाहर आ गया है। कराची के मुख्तलिफ इलाकों में बिजली की बंदिश का दौरानिया 7.5 से 9 घंटे तक पहुंच गया। शहरी रातें जाग जाग कर गुजारने पर मजबूर हो गए हैं। रिपोर्ट करेंगे साद साबरी। हुकूमत बदलते ही जिस तरह कराची में लोड शेडिंग शुरू हुई है, शहरियों को पुराने पाकिस्तान की बहाली का यकीन आ गया है। और बात अगर लोड शेडिंग के दौरानिये की हो तो वो सिर्फ पुराने पाकिस्तान की नहीं है, बल्कि उससे भी पुराने पाकिस्तान जितनी लोड शेडिंग की है। सुबह तकरीबन ये जाती है 9 साढ़े 9 बजे जाती है और 12 साढ़े 12 बजे आती है। उसके बाद ये तकरीबन 2:30 बजे फिर चले जाती है, फिर 5 बजे आती है, फिर 7:30 बजे जाती है तो 10 बजे आती है। ये लाइट हमारी पहले जाती थी 2.5 घंटे 3 मरतबा। अभी ये 3-4 दिन पहले ये मैसेज आया हुआ है मेरे पास, अब हमारी जाएगी 3-3 घंटे 4 मरतबा। रमजान में 7.5 से 9 घंटे की लोड शेडिंग सिर्फ शहरियों का इल्जाम नहीं है, बल्कि के इलेक्ट्रिक खुद शहरियों को 3-3 घंटे तक की लोड शेडिंग के पैगामात भेज रहा है। और बिजली की तवील बंदिश एक ऐसे वक्त हो रही है जब कराची में मौसम मोतदिल होने की वजह से तलब भी कम है। रात में कई बार बिजली बंद होने की वजह से शहरियों की रातें जाग कर गुजर रही हैं। के इलेक्ट्रिक को हम ये कहेंगे तरावियाँ हो रही हैं। आप देखो ना तरावी का एहसास है, ना किसी चीज़ का, ना नमाज का, ना रोज़े का, ना इनको इफ्तियारी का, किसी चीज़ का इनको एहसास नहीं है कि इतने हम मज़ियत में मुब्तला है ना। लेट रात बननी है, सीरी में लोग बहुत परेशान हैं इस टाइम पे। बच्चे का भी बाहर रोड पे सो रहे हैं, कहीं रोड पे सो रहे हैं, बत्ती चक्कर में भाई बत्ती लाइट ही नहीं है। 8:30 से 11 बजे तक और फिर 2:30 बजे से लेकर सुबह 5 बजे तक, और सारी रात बच्चे भी रोते रहते हैं और नींद भी नहीं आती। लोड शेडिंग के दौरानिये में अचानक इजाफे से वो दुकानदार सबसे ज्यादा मुतासिर हुए हैं जिनका ईद का सीजन बिजली की बंदिश की वजह से पूरी तरह मुतासिर हो रहा है। कैमरामैन मोहसिन अली के साथ साद साबरी, समा, कराची। विफाक ने के इलेक्ट्रिक को बिजली की पूरी सप्लाई बहाल कर दी। नेशनल ग्रिड से 1000 मेगावाट बिजली सप्लाई की जा रही है। तर्जुमान के इलेक्ट्रिक के मुताबिक सप्लाई बहाली से लोड शेडिंग की सूरत हाल में बेहतरी आई है। 300 मेगावाट कम बिजली मिलने पर 8 से 10 घंटे लोड शेडिंग शुरू की गई थी। NTDC से मिलने वाली इजाफी बिजली को सारिफीन तक बदतरीज मुंतकिल किया गया। इजाफी सप्लाई से गैर मुस्तस्ना इलाकों में भी लोड शेडिंग के दौरानिये में 2 घंटे की कमी आई है। लोड शेडिंग से मुस्तस्ना इलाकों में सूरत हाल पहले से बेहतर है।
عید سر پر ہے اور کپڑے بھی وقت پر تیار کرنے ہیں۔ ملتان میں بجلی کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ میں اضافے سے درزیوں کی مشکلات بڑھ گئی ہیں۔ اسی حوالے سے مزید بتا رہے ہیں محسن علی۔ جی محسن۔ جی بالکل، ملتان شہر سے گرد نواح میں جو بجلی کی لوڈ شیڈنگ ہے اس میں اضافہ ہو چکا ہے۔ ملتان شہر کے حوالے سے بقریب 5 سے 7 گھنٹے کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے، جس سے عام شہری ہیں وہ تو پریشان ہیں، لیکن ساتھ جو درزی ہیں ان کا کام ٹھپ ہو کے رہ گیا، جس سے وہ کافی مشکلات سے دو چار سے ہمارے درزی موجود ہیں۔ شیخوب صاحب یہ بتا دیں کہ کتنا کام متاثر ہو رہا ہے، کیا کہنا چاہیں گے اس حوالے سے؟ بالکل جی، ایسے ہی ہے جیسے کہ روز عید کے سیزن ہوتا ہے جس میں ہمیں پورے سال کی وہ کمائی کرنی ہوتی ہے، اسی وجہ سے یہ لوڈ شیڈنگ بہت زیادہ ہے۔ میں حکومت سے مطالبہ کروں گا، پچھلے ہفتے بھی بہت زیادہ لوڈ شیڈنگ تھی، اس کو لوڈ شیڈنگ کو کم کیا جائے، یہی مہربانی کرا جائے۔ جی بالکل، آپ ان کی بات نہیں کرتا کہ یہ ہمارا سیزن ہے عید کے، اس میں جو گاہک ہے وہ کپڑے لے کر سلوانے کے لیے، لیکن اس عید کے موقع پر رمضان میں جو لوڈ شیڈنگ اس میں اضافہ ہو گئی، جس سے جو آرڈر ہیں وہ مکمل کرنا مشکل مرحلہ بن چکا ہے۔ جی، اور نریندر مودی کے مقبوضہ کشمیر کے دورے کے موقع پر آل پارٹیز حریت کانفرنس کی جانب سے اسلام آباد میں بھارتی ہائی کمیشن کے سامنے مظاہرہ کیا جا رہا ہے۔ مظاہرے میں بڑی تعداد میں لوگ شریک ہیں۔ بات کرتے ہیں وہاں موجود سما کے نمائندے ظہیر علی سے۔ ظہیر، آگاہ کیجیے۔ بھارتی پرائم منسٹر نریندر مودی کی جانب سے آج پہلا دورہ مقبوضہ کشمیر کیا جا رہا ہے، جو سرکاری دورہ ہے اس کے خلاف آل پارٹیز حریت کانفرنس کا بہت بڑا احتجاجی مظاہرہ اس وقت بھارتی ہائی کمیشن کے سامنے جاری ہے، اور جس میں یہ مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ مودی نے 5 اگست 2019 کے بعد کشمیریوں کو وہاں پہ مظالم میں ڈائیں بہت زیادہ اور لوگوں کو جیلوں میں بند کیا، انسانی حقوق کی بدترین خلاف ورزیاں وہاں پہ کی گئی ہیں، انٹرنیٹ بند کیا گیا، اظہار رائے پہ پابندی عائد کی گئی، اور پھر غیر ریاستی باشندے جو ہندو ہیں ان کو بسانے کی کوشش کی گئی ہے۔ لیکن آج نریندر مودی جا کے وہاں پہ ایک معاشی پیکیج کا ڈرامہ رچا رہا ہے، جس سے وہ دنیا کو یہ تاثر دینے کی کوشش کرے گا کہ مقبوضہ کشمیر جو ہے وہ پرامن ہے اور سیف پلیس ہے، لیکن ایسی بات نہیں ہے۔ اور جو کشمیریوں کا یہ کہنا ہے کہ ہماری انڈسٹری پہلے سے تباہ کر دی گئی ہے، لیکن آج کس منہ سے ایک قاتل کو وہاں پر دورہ کر رہا ہے، اور دنیا نوٹس لے اور کشمیر کا جو قراردادیں اقوام متحدہ ہوئے ہیں اس کے مطابق حل کرنے کے لیے اقوام متحدہ اپنا کردار ادا کرے۔ اور اس وقت پاکستان کے دارالحکومت اسلام آباد سمیت پوری دنیا میں آل پارٹیز حریت کانفرنس کی جانب سے آج احتجاج کی کال دی گئی ہے، اسی سلسلے میں اس وقت یہاں پہ بڑا احتجاجی مظاہرہ جاری ہے۔ جی، تفصیلات کے لیے آپ کا بہت شکریہ۔ بھارت کے وزیر اعظم کے دورہ مقبوضہ کشمیر کے موقع پر وزیر اعظم آزاد کشمیر کی کال پر آج آزاد جموں کشمیر سمیت مقبوضہ کشمیر میں یوم سیاہ منایا جا رہا ہے۔ اس حوالے سے بات کریں گے، رضوان اکرم ہمارے ساتھ ہیں۔ رضوان، بتائیے گا۔ جی بالکل، بھارت کے وزیر اعظم کا دورہ مقبوضہ کشمیر جو آج وہ کر رہا ہے، آج آزاد کشمیر میں وزیر اعظم آزاد کشمیر کی کال پر آزاد کشمیر بھر میں اور مقبوضہ کشمیر میں کشمیری ہیں جو یوم سیاہ کے طور پر منا رہے ہیں۔ اس موقع پر میرپور آزاد کشمیر جو ہے کچہری سے لے کر چوک شہیداں تک ایک بڑی ریلی نکالی گئی، جس میں لوگوں نے نہ صرف سیاہ پرچم اٹھا رکھے تھے بلکہ بھارت کے خلاف اور مودی کے دورہ کے خلاف شدید نعرے بازی کی جا رہی تھی۔ اس موقع پر مقررین کا کہنا تھا کہ یہ مودی کا جو دورہ ہے 8 لاکھ بھارتی فوج کی اثار میں جو دورہ کر رہا ہے، یہ دنیا کی آنکھوں میں دھول جھونکنے کے مترادف ہے، اس لیے ہم اس دورے کو بالکل نامنظور کرتے ہیں اور اس کی مذمت کرتے ہیں۔ تفصیلات کے لیے بہت شکریہ آپ کا رضوان۔ پاکستان نے کرتارپور راہداری کے خلاف بھارتی پروپیگنڈے کو یکسر مسترد کر دیا ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ کہتے ہیں کہ بھارت کی جانب سے امن کی راہداری کو بدنام کرنا اور دنیا کی توجہ مسلم کش پالیسی سے ہٹانا نئی بات نہیں ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ نے کہا کہ من گھڑت کہانی بھارت کی مذموم مہم کا حصہ ہے۔ بھارت کرتارپور کوریڈور کھولنے کے پاکستان کے تاریخی اقدام کو نقصان پہنچانا چاہتا ہے۔ ترجمان نے کہا پاکستان اقلیتوں کے حقوق کو اولین ترجیح دیتا ہے۔ پاکستان نے بیساکھی میلے میں صرف ہندوستان سے 2000 سے زیادہ سکھ یاتریوں کی میزبانی کی۔ ترجمان نے یہ بھی کہا کہ بھارت الزام تراشی کی بجائے اپنے ملک میں مذہبی اقلیتوں کے جان و مال اور عبادت گاہوں کے تحفظ کو یقینی بنائے۔ کراچی میں لڑکی کے لاپتہ ہونے کا ایک اور واقعہ سامنے آ گیا ہے۔ گولڈن ٹاؤن کی دعا کے بعد سعود آباد کی 16 سالہ نمرہ 5 روز سے لاپتہ ہے۔ والدین کی جانب سے اغوا کا مقدمہ درج کروا دیا گیا ہے۔ لاپتہ بچی کے والدین نے اپیل کی ہے کہ بچی کی تلاش میں ان کی مدد کرے۔ والدین کو شبہ ہے کہ ان کی بچی کو اغوا کر لیا گیا ہے۔ 2 یہ واقعات پیش آئے ہیں کراچی میں۔ گولڈن ٹاؤن کی دعا کے بعد اب سعود آباد کی 16 سالہ نمرہ 5 روز سے لاپتہ ہے۔ والدین کی جانب سے اغوا کا مقدمہ درج کروا دیا گیا ہے۔ اس سلسلے میں بچیوں کے والدین کا کیا کہنا ہے آپ کو سنواتے ہیں۔ باہر گئی تھی صبح میں
जब मैं काम से अपने घर आई तो मेरी बेटी घर से गायब हो चुकी थी। ये पता नहीं मेरी बेटी को कौन कहाँ ले गया। 4 दिन हो गए मैंने यहाँ वहाँ सब जगह ढूंढा, मुझे मेरी बेटी का कोई सुराग नहीं मिल सका। खुदा के वास्ते मेरी मदद करें, मैं बहुत परेशान हूँ। गुफ्तगू आपने सुनी। लापता बच्ची के वालिदैन ने ये अपील की है कि बच्ची की तलाश में उनकी मदद करें। उनकी जानिब से ये दरख्वास्त की गई है, जबकि वालिदैन को शुबा है कि उनकी बच्ची को अगवा कर लिया गया है। गोल्डन टाउन की दुआ के बाद अब सऊदाबाद की 16 साला निमरा 5 लोगों से लापता है। 8 रोज़ बीत गए हैं। कराची के इलाके गोल्डन टाउन से लापता होने वाली दुआ ज़हरा का कुछ पता नहीं चल सका। लड़की की तलाश के लिए पुलिस और FIA की मुश्तरका टीमें तश्कील दे दी गई हैं। दुआ ज़हरा की तलाश के लिए मुश्तरका टीम में पुलिस और FIA साइबर क्राइम सेल के अरकान शामिल होंगे। पुलिस ज़राए के मुताबिक दुआ का टैबलेट बंद है और लोकेशन ट्रेस करने में मुश्किलात का सामना है। जिस IP से टैबलेट कनेक्ट हुआ था उसकी तफसीलात हासिल की जा रही हैं। दुआ के अंदरूनी सिंध मौजूद होने के इम्कानात हैं, जबकि वालिदैन के मुताबिक दुआ ज़हरा 16 अप्रैल को घर के बाहर कचरा रखने गई थी, किसी ने अगवा कर लिया। इंतहाई अफसोसनाक खबर। मुजफ्फरगढ़ की तहसील अलीपुर में जुल्म की इंतहा हो गई। बकरियां खेत में लाना हाफिज कुरान लड़के का ऐसा जुर्म बना कि फंदा डालकर उसकी लाश दरख्त से लटका दी गई। कत्ल के वाक़े को खुदकुशी का रंग देने की भी कोशिश की गई। अलीपुर में जमींदार के मुबैना तशद्दुद से हाफिज कुरान लड़का जान से गया। मोहसिन की लाश दरख्त से लटकी हुई मिली। वो रसा का इल्जाम है कि बकरियां खेत में जाने पर जमींदार ने तशद्दुद का निशाना बनाया और वाक़े को खुदकुशी का रंग देने की कोशिश की। खाली खेत है, मेरे बच्चे को फांसी डाल दिया। मेरे तो बकरी ना फांसी ले जाने को तू देना है वट सिक्के तू है तलू सच्चे दा कौन है ये ना दा दसोना है एक फयाज खान है एक बिलाल। पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके 2 मुल्जिमान को गिरफ्तार कर लिया। पोस्टमार्टम हो चुका है और बाकी जो तमाम कानूनी कार्रवाई है वो हो रही है। इसमें तफ्तीश हर जाविये से की जाएगी और किसी भी चीज़ को जो है वो अनट्रेस्ड नहीं छोड़ा जाएगा। मोहम्मद मोहसिन की तदफीन मकामी कब्रस्तान में कर दी गई। अहले खाना ने मुतालिबा किया है कि मुल्जिमान को सख्त सजा दी जाए। शराज बशीर, समा, अलीपुर, मुजफ्फरगढ़। और अभी खबर यह है कि कराची में ऑनलाइन फ्रॉडिये एक मरतबा फिर सरगर्म हो गए हैं। दर्जनों शहरियों के अकाउंट से मुल्की और गैर मुल्की करेंसी की मद में रकम निकाल ली गई है। जालसाज गुज़िश्ता 2 रोज़ से मुतादिद शहरियों के अकाउंट से पैसे निकाल चुके हैं। जालसाजों का तरीक़ा वारदात भी पहले से मुख्तलिफ है। फ्रॉडिये मुल्की और गैर मुल्की करेंसी में मामूली रकम निकाल रहे हैं। जालसाज इनामी स्कीम बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का नाम इस्तेमाल करके शहरियों से उनके ज़ाती अकाउंट की मालूमात लेते हैं। मुल्जिमान जाली शॉपिंग ऐप से भी शहरियों के ATM पिन हासिल कर लेते हैं। FIA साइबर क्राइम विंग ने शहरियों की शिकायतों पर काम शुरू कर दिया है। कुछ दीगर खबरें। बलूचिस्तान के 32 अजला में बल्दियाती इलेक्शन के लिए 25,000 से ज़ायद उम्मीदवारों ने कागजात नामजदगी जमा करवा दिए। कागजात की जांच पड़ताल 25 अप्रैल तक होगी। उम्मीदवारों की हतमी फहरिस्त 7 मई को जारी की जाएगी। मोहम्मद आतिफ की रिपोर्ट। बलूचिस्तान में बल्दियाती इलेक्शन के लिए कागजात नामजदगी जमा करवाने का सिलसिला मुकम्मल। 32 अजला के देही वार्ड्स में 19,802 जबकि शहरी वार्ड्स में 5,939 उम्मीदवारों ने कागजात नामजदगी जमा करवाए। कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल 25 अप्रैल तक मुकम्मल कर ली जाएगी। उम्मीदवारों की हतमी फहरिस्तें 7 मई को अवेजा की जाएंगी। यूनियन कौंसिल के लिए जो है वो 7 से 10,000 की लिमिट है आबादी की, और यूनियन कौंसिल में जो वार्ड्स हैं उसके लिए 1,000 से 1,500 पे एक वार्ड होगा। मिनिमम 100 ऊपर और मैक्सिमम 100 ऊपर हो सकता है। अगर हम बात करें म्यूनसिपल कमेटी की में तो उसमें 2,000 से 2,500 पर एक वार्ड बनता है। और सूबाई इलेक्शन कमिश्नर का कहना है कि बल्दियाती इलेक्शन जमाती बुनियादों पर होंगे। 7 मई को हतमी लिस्ट इनकी शाया हो जाएगी। उसके बाद फिर उम्मीदवारों के पास या पॉलिटिकल पार्टीज के पास, क्योंकि ये इलेक्शन जमाती बुनियादी होने जा रहे हैं, 20-22 दिन होंगे अपनी इलेक्शन कैंपेन चलाने के लिए। इलेक्शन कमीशन हुकाम के मुताबिक 29 मई को कोयटा, लसबेला और 10 यूनियन कौंसलों के अलावा बलूचिस्तान के 32 अजला में पोलिंग होगी। कैमरामैन अब्दुल वहीद के साथ मोहम्मद आतिफ, समा, कोयटा। अब आपको ये खबर दें कि सीनियर ब्यूरोक्रेट आहद खान चीमा ने सरकारी नौकरी से इस्तीफा दे दिया। आहद चीमा ने कहा है कि पंजाब में मेट्रो बस और ऑरेंज ट्रेन जैसे प्रोजेक्ट पर दिन रात काम किया, लेकिन मुझे सियासी इंतकाम का निशाना बनाया गया। बात करते हैं समा के नुमाइंदा खुसूसी आसिम नसीर हमारे साथ है। आसिम, ये बताइए क्या क्या कहा गया आहद चीमा की जानिब से?
جی بالکل، سینئر بیوروکریٹ اور پاکستان ایڈمنسٹریٹو گروپ سے ان کا تعلق ہے، کامن 28 ہے. ان کی وزیر اعظم شہباز شریف سے ملاقات ہوئی ہے اور ذرائع نے کنفرم کیا ہے کہ شہباز شریف نے انہیں سیکرٹری ٹو پرائم منسٹر کے لیے انہیں آفر کی کہ وہ میرے ساتھ مزید وہ چلے گی. کیونکہ گزشتہ جو 10 سالہ دور تھا ایز اے چیف منسٹر، اس میں شہباز شریف کی ٹیم کے کور رکن تھے. تاہم احمد خان چیمہ نے اس موقع پر انہیں کہا کہ میں مزید اب جو ہے یہ سرکاری نوکری نہیں کر سکتا، کیونکہ جس طرح میں نے کام کیا لاہور میں، میں نے میٹرو بس کا منصوبہ لے کے آیا اور نائٹ ٹرین لے کے آیا. انہوں نے یہ بھی کہا کہ اس کے باوجود بھی انہیں سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا گیا. عاصم نصیر، تفصیل کے لیے شکریہ. اور نئی حکومت کے ہنگامی اقدامات سے مہنگائی کے پر کٹنے لگے ہیں. اسلام آباد کے سستے بازاروں میں چینی 75 روپے کلو جبکہ آٹا 400 روپے کا 10 کلو ملنے لگا ہے. شہری کہہ رہے ہیں کہ کچھ تو ریلیف ملا. رپورٹ کریں گے عادل تنولی. نئی حکومت کے عوامی ریلیف پیکج پر سختی سے عمل کروانے کے لیے انتظامیہ ان ایکشن. اسلام آباد کی مارکیٹوں اور رمضان سستا بازاروں میں اسسٹنٹ کمشنرز کی تابڑ توڑ کارروائیاں جاری ہیں. کنٹرول ریٹ پر آٹا چینی کی وافر مقدار دستیاب. ڈی سی ریٹ کی خلاف ورزی پر صدر، شالیمار، سٹی، رولر، سیکریٹریٹ سمیت مختلف علاقوں میں 15 دکاندار گرفتار کر کے 5 دکانیں سیل کر دی گئیں. جہاں ہمارے سبزی فروٹ جو ہے وہ ڈی سی ریٹ کنٹرول کے اوپر جو ہے نا یہاں چل رہے ہیں. عوام کے لیے تمام سہولیات یہاں میسر کی گئی ہیں. قیمت اور معیار کے سرکاری دعووں پر عمل ہوتا دیکھ کر شہریوں کا بھی اظہار اطمینان. ہمیں اس چیز کا بہت فائدہ ہو گیا. غریب لوگ ہیں، آتے ہیں، سامان لیتے ہیں. صبح سے لے کر فروٹ، دالیں، چینی، ہر چیز اس بازار سے مل رہی ہے. ہمارے لیے یہ بہت بہتر ہے. منڈی جیسے تو ویسے یہاں سے کافی راستہ زیادہ دور ہے اور یہاں پہ ہمیں نزدیک پڑتا ہے اور یہاں سے ہمیں ہر چیز بھی سستی مل رہا ہے اور اچھے ریٹ پہ. ممنوع پلاسٹک بیگز کے استعمال اور ریٹ لسٹ اویزہ نہ کرنے پر بھاری جرمانوں کا سلسلہ بھی روزانہ کی بنیاد پر جاری ہے. کیمرامین فیصل مسعود کے ساتھ عادل تنولی، سما، اسلام آباد. اور حکومت کی جانب سے سستے آٹے اور ایسوسی ایشن کی جانب سے سستے گھی تیل کی فراہمی کا وعدہ پورا نہ ہو سکا. کراچی کے بچت بازاروں میں صارفین ریلیف کے منتظر ہیں. سما کے نمائندے خورشید عالم مزید بتائیں گے. جی ہاں بالکل، کراچی کے مختلف بچت بازاروں میں جب دورہ کیا گیا تو معلوم ہوا کہ وہاں پر ایک الگ جگہ مختص کی گئی ہے. جی ہاں، ایک الگ جگہ مختص کی گئی ہے جہاں پر سستا آٹا لا کر رکھا جائے گا، اس کا ٹرک کھڑا کیا جائے گا اور اسی طرح سستا تیل اور گھی وہ بھی یہاں پر رکھا جائے گا. لیکن اب تک صورتحال یہ ہے کہ دن کے اس لمحے بھی یہاں پر اب تک سستا آٹا نہیں پہنچ سکا ہے. مختلف خریداروں سے بھی ہماری بات ہوئی ہے. ان کا یہی کہنا تھا کہ اگر آپ کو کہیں پہ سستا آٹا اور گھی نظر آ جائے بکتا ہوا تو ہمیں بھی بتائیے گا، ہم خرید لیں گے. تفصیلات کے لیے آپ کا شکریہ. اور لاک ڈاؤن اور خوف کے سائے میں 2 سال گزرنے کے بعد پہلی کورونا فری عید پر خوشیوں کی بہاریں ہی الگ ہیں. خواتین کہتی ہیں کہ بھرپور شاپنگ ہوگی پوری آزادی کے ساتھ. اسلام آباد کی کڑیاں عید کے لیے کیا تیاری کر رہی ہیں، جانتے ہیں ارحم خان کی رپورٹ میں. جہاں کبھی لاک ڈاؤن کی وحشت تھی، اب وہیں چہل پہل کے ڈیرے اور رنگوں کی بہاریں ہیں. خواتین کی خصوصی دلچسپی نے عید تیاریوں کا خوب ماحول بنا رکھا ہے. بیشتر خریداروں کا کہنا ہے درزیوں کے نخرے بھلا کیوں سہیں، ریڈی میڈ ہے نا. ٹیلرز کے پیچھے جانا اور پھر اس کے بعد بھی وہ چیز نہیں بنتی جو ہمیں چاہیے ہوتی ہے. میں امبرائڈرڈ ڈریسز پریفر کرتی ہوں اور میں اسٹیچز لے رہی ہوں کیونکہ میں اسٹیچنگ سے ٹیلرز کی اتنا سیٹسفائی نہیں ہوتی. سادہ، دیسی، فینسی، روایتی نت نئے ڈیزائنز اور ورائٹی کی بھرمار لگی ہے. لیکن خواتین کو سیل نہ لگنے کا دکھ ہے. مہنگائی نے سلیکشن کو مشکل جو بنا رکھا ہے. پاکستان میں تھوڑا سا یہ ٹرینڈ ہے کہ یہاں پہ سیل نہیں لگاتے بلکہ الٹا پرائسز ہائی کر دیتے ہیں. تو آئی تھنک دے شوڈ کنسیڈر کہ مطلب سیل لگائیں، لوگوں کا تھوڑا سا خیال کریں. یہ نہیں کہ پرائس دے کے پرائس ٹیگ دے کے بھاگ جائیں، ایسا نہیں ہونا چاہیے. من بھاتی اشیاء کے مناسب دام پر بات بننے کی امید میں رش ہے کہ بڑھتا ہی چلا جا رہا ہے. ڈھیر سی شاپنگ اور مارکیٹس میں بہت سا ہلا گلا. عید کے اصل رنگ یہی ہیں جو کورونا نے چھین لیے تھے، مگر اب وبا کے دن تمام ہوئے سو چھوٹی عید کی بڑی رونقیں بھی بحال ہو گئی ہیں. کیمرامین ایاز عباسی کے ساتھ ارحم خان، سما، اسلام آباد. اب آپ کو یہ بتائیں کہ قومی کرکٹ ٹیم کے کپتان بابر اعظم اور اوپننگ بلے باز فخر زمان ان دنوں عمرے کی سعادت کے لیے حجاز مقدس میں موجود ہیں. ایک پرستار نے بابر اعظم اور فخر زمان کے ساتھ مدینہ منورہ کی تصاویر بھی سوشل میڈیا پر شیئر کیں. بابر اعظم کے والد نے انسٹاگرام پوسٹ میں لکھا، اللہ نے بابر کو توفیق دی اور اپنے گھر بلا لیا. اللہ یہ رحمتوں کا سفر سب گھر والوں پر قائم رکھے. فخر زمان نے ٹویٹ کیا، پھر کرم ہو گیا، میں مدینے چلا. لیگ سپنر شاداب خان بھی گزشتہ ہفتے عمرے کی سعادت حاصل کر چکے ہیں. ابھی لیں گے بریک، جس کے بعد ہوں گی ہیڈ لائن. دیکھتے رہیے سما.